बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। देखिए, इमरान खान की भी समझ नहीं आई, आइन की समझ भी नहीं आई, किसी और की समझ भी नहीं आई, तो इसका मतलब यह है कि अब खुद भुगतेंगे तो बहुत सारी चीजें समझ आ जाएगी। इस वक्त कहा यह जा रहा है मुल्क के अंदर के पिछले दिनों जब सदर पाकिस्तान ने खत लिख रहे थे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, तो टीवी चैनल्स के ऊपर एक पूरे का पूरा हवा बनाया गया और ये कहा गया कि देखिए, अगर सदर ने तारीख दी तो इसका मतलब क्या होगा। इसका मतलब ये होगा कि मुल्क में बड़ी मुश्किल से जो इस्तेहकाम आया है, जो स्टेबिलिटी आई है, तो मुल्क एक बार फिर जो है वो बहरान की तरफ चला जाएगा और मुल्क में बहरान आ जाएगा। बिल्कुल ठीक है, ये उनकी ख्याल है और वो कुछ भी कर सकते हैं। अच्छा, उसके बाद इमरान खान अटक जेल में है। अटक जेल में उनकी जितनी भी मुलाकातें हो रही है, वो उन मुलाकातों के हवाले से एक ही बात कर रहे हैं कि 90 रोज में इलेक्शन कराओ, बावजूद इसके कि वो इस वक्त जो है वो खुद बाहर भी नहीं आ सकते, इलेक्शन कैंपेन भी नहीं कर सकते, और जो उनके पार्टी के लोग हैं वो मुसलसल गिरफ्तार हो रहे हैं या उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई जा रही है। और अंदाजा इस बात से कीजिए कि जावेद चौधरी जो आजकल बहुत ज्यादा वो तर्जुमानी भी करते हैं और सारा कुछ करते हैं, उन्होंने कहा है कि स्टेट ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, उन्होंने यानी रियासत। उन्होंने कहा कि रियासत ने यह फैसला किया है कि चूंकि इमरान खान को, चौधरी परवेज इलाही को, उसको अदालतों से जमानतें मिल जाती हैं, तो उन्होंने फैसला किया है कि अब देखें, गिरफ्तारियां तो हमने करनी है, तो इन गिरफ्तारियों को लेके ये जो अफराद हैं इनको मिसिंग कर दिया जाए, यानी लापता कर दिया जाए। जिसमें उन्होंने नाम लिया शेख रशीद का, जिसमें उन्होंने नाम लिया सदाकत अली अब्बासी का, और फिर एक और भी बात की, उनका जिस तरह देखें इमरान रियाज है। तो अब मालूम नहीं है कि जो जावेद चौधरी हैं वो ये बता रहे हैं कि हमारी रियासत जो है वो लोगों को लापता करेगी, या फिर वो रियासत के ऊपर एक गलत इल्जाम लगा रहे हैं। मुझे इस चीज का अंदाजा नहीं है। अगर गलत इल्जाम है तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और अगर वो वाकईतन किसी इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर ये बात बता रहे हैं तो इसकी इस हवाले से वजाहत आनी चाहिए, क्योंकि रियासत तो तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है, रियासत तो लापता करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करती है, और मुझे और आपको, हम सबको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है, और ये एक बहुत बड़ी बात है। और ऐसे में अगर ये इस तरह स्टेबिलिटी आनी है तो फिर तो स्टेबिलिटी कभी जनरल अयूब का इक़्तिदार न खत्म होता, मुशर्रफ का इक़्तिदार हमेशा चलता रहता। लेकिन यहां पे जो इंपॉर्टेंट बात है, इंपॉर्टेंट बात ये है कि देखिए, जो इलेक्शंस का मामला, इमरान खान वहां पे क्यों कह रहे इलेक्शंस आएंगे? क्या इमरान खान को लग रहा है कि उनको इलेक्शन लड़ने देंगे? ये अलग बात है। जिस तरह लाहौर में 67% का नंबर दिया हबीब अकरम साहब ने कि जनाब इस वक्त अगर इलेक्शन हो तो सवाल ही नहीं पैदा होता। 67% लोगों का ख्याल है कि मुस्लिम लीग नून जीते। अच्छा, उसके बावजूद ये अलग बात है कि उनको ये कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ को, कि वो कहते हैं जी मुझसे लिखवा लें कि मैं चौथी बार वजीर आजम बनूंगा। उनकी साहबजादी आज भी मॉडल टाउन के अंदर जो है वो MSF का एक वो करवा रहे हैं, एक सेशन जिसको आप कहते हैं। अच्छा, इस सब के बीच में अब इमरान खान की बात समझ नहीं आई। उसने जमान पार्क बैठ के कहा कि इलेक्शन करवा लो, मेरे से बात कर लो, समझ नहीं आई। उसको जेल में डाल दिया। उसने जेल में कहा कि देखो इलेक्शंस ही हल है, फिर समझ नहीं आई। अब अगली बात सुन लीजिए, अब जरा खुद भुगतने की बारी आ गई है। ये जो आपको कहा जा रहा है, दुनिया जहान के अंदर जब भी कोई बहरान आता है, जब मुल्कों रियासतों को इस किस्म की सूरत हाल का सामना होता है, तो लोगों से रुजू किया जाता है। कभी भी इस किस्म के जो वक्ती अरेंजमेंट्स होते हैं, ये जो निगरान इस किस्म के, ये मसलों के हल नहीं करते। मुंतखब एक जो मैंडेट वाली हुकूमतें हैं वो मुल्कों को, लोगों को बहरान से निकाल सकती हैं। अब इन्होंने तो ये कह दिया हम नहीं करेंगे, लेकिन अब जो भुगतने वाली बात है, एक खबर पहले बता दूं फिर उससे अगली बात। शहबाज राना साहब की खबर है, बैरूनी फाइनेंसिंग के तहत 4.5 अरब डॉलर न मिलने का खदशा। IMF प्रोग्राम में मुश्किलात। अगली बात की कि पाकिस्तान की निचली क्रेडिट रेटिंग आलमी बुलंदशरह सूद के बायस तकरीबन 3 अरब डॉलर के गैर चीनी तिजारती कर्जे नहीं मिल सकेंगे। अच्छा, ये आपको बात समझ आ गई। अगली खबर सुनिए, एशियाई तरक्याती बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, जो कि पाकिस्तान के साथ एक बड़ा स्टेक होल्डर है, और वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है, ये सारे के सारे हमें कहीं ना कहीं हमारे साथ एंगेज होते हैं, या वो उनका होता है। अब जो एशियाई तरक्याती बैंक है, उसका कहना यह है कि रवा माली साल में इंतखाबात होने से पाकिस्तान में मईशत जो है वो संभल सकती है, यानी वो भी आपको वही
وے فارورڈ بتا رہے ہیں جو عمران خان بار بار کہہ رہا ہے کہ دیکھو الیکشنز کراؤ, ایک پراپر گورنمنٹ آنے دو, ایک پراپر گورنمنٹ آئے گی تو اس کے بعد ہی کسی مسئلے کا حل نکل سکتا ہے, ورنہ دوسری صورت میں اگر آپ لگے رہیں اور اس ضد میں پڑے رہنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. لیکن آپ کے اگر گھر والوں کی بات سمجھ نہیں آ رہی تو گھر کے جو باہر کے افراد ہیں ان کی بات سن لیں. لیکن ظاہر ہے کہ آپ جب ان کی بات سننا ہی نہیں چاہتے تو پھر آپ یہ کام جو ہے وہ کیوں کریں گے, پہلی بات. دوسری بات جو ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سپریم کورٹ سے خبر ہے اور انہوں نے 2 ججز کو بٹھایا. چونکہ بڑا جو اہم معاملہ تھا وہ اس حوالے سے تھا کہ دیکھا جائے تو کیا جو سپریم کورٹ کی سماعت ہے کیا اس کو لائیو ٹیلی کاسٹ ہونا چاہیے یا ٹیلی کاسٹ نہیں ہونا چاہیے. جو فل کورٹ والا اس دن معاملہ تھا پریکٹس اینڈ پروسیجر والا, اس کے اوپر تو لائیو سماعت ہوئی لیکن اس کے بعد اگلا کچھ نہیں ہوا. تو ہم نے بھی سوال اٹھایا تھا کہ کیا یہ صرف ایک ہی دن کے لیے ہے یا یہ ایک پراپر جو پرماننٹ اس کا حل ہے وہ نکالا جائے گا. تو ظاہر ہے اس کا کوئی نہ کوئی اپنے طریقہ کار تو اختیار کرنا ہے, کیونکہ سپریم کورٹ میں جیسے 5 بینچ ہے تو 5 بینچز میں سے کون سا جو ہے وہ دکھایا جائے گا, اور کیا سیاسی مقدمات ہی دکھائے جائیں گے. ایک جانب ٹی وی کے اوپر یہ چلائے جا رہے ہیں کہ دیکھیے جناب نہیں, جو موجودہ چیف جسٹس ہیں سیاسی مقدمات ان کی ترجیح نہیں ہے بلکہ جو عام پاکستانی ہیں وہ مقدمات ان کی ترجیح ہے. تو اب جو 2 ججز کی کمیٹی بنائی گئی ہے جس میں جسٹس اطہر من اللہ ہے اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب ہیں, بتایا گیا کہ 1 ہفتے کے اندر یہ بتائیں گے کہ کس طریقے سے سپریم کورٹ کی جو کارروائی سماعت ہے وہ لوگوں تک پہنچ پائے گی. بالکل اچھی بات ہے, یہ ہونا بھی چاہیے اور لوگوں تک جو ہے وہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ جج صاحبان کیا کر رہے ہیں یا جج صاحبان کے پاس کیا اس وقت جو آپشن ہے وہ موجود ہے. اچھا ایک بات ہے, وہ شریف خاندان جو تیاری پکڑ لے, کہا تو یہی جا رہا ہے شریف خاندان کو کہ دیکھیں جی نواز شریف 4تھی بار وزیر اعظم بنیں گے. بالکل بنیں گے, کوئی ان کو روک نہیں سکتا جناب. یہ آپ کے ساتھ طاقتور ہوں اور اس کے بعد یہ ملک آپ کا ہے, 4تھی بار کیا ہو سکتا ہے کہ ابھی مزید 4 بار انہوں نے اس ملک کا وزیر اعظم بننا ہو. ظاہر ہے کہ 3 بار وہ وزیر اعظم رہے, پیپلز پارٹی بھی کافی دیر رہی, پاکستان جو ہے وہ اس وقت دنیا کو قرضے فراہم کرتا ہے, معیشت ہماری شاندار ہے, تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے. لیکن اب ان کے لیے تیاری پکڑنے والی بات یہ ہے کہ مختلف وقتوں میں مختلف چیزیں لائی جا رہی ہیں مارکیٹ کے اندر. پہلے استحکام پاکستان پارٹی لائی گئی, کوئی زیادہ امپیکٹ نہیں ڈال سکی. اب خبر ہے کہ ایک اور جو نئی سیاسی جماعت ہے وہ منظر عام پہ لانے کی تیاری کی جا رہی ہے, اور یہ اس بار جو وہ ری امیجننگ پاکستان والے ہیں جس کے اندر مصطفیٰ نواز کھوکر ہیں, جس کے اندر مفتاح اسماعیل ہیں, سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی ہیں. خبریں ہیں کہ وہ شامل ہو رہے ہیں. چلیں اگر وہ شامل ہونا چاہتے ہیں تو اس میں کوئی کباہت نہیں ہے. اب پتہ نہیں ہے کہ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا بھی نام اس میں شامل ہوگا یا یہ بھی ان فہرستوں کے اندر ہے, کیونکہ وہ کام تو بھرپور کر رہے ہیں. اب وہ کام جو ان کے نہیں ہے وہ بھی کام کر رہے ہیں, انہیں دوروں کا بھی شوق ہے. اسی طرح سے آج مجھے ایک ملاقات ہوئی تو لگا یہ کہ انہوں نے کہا کہ یہ جو پنجاب میں نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی بیٹھا ہے وہ بھی اپنے کریڈینشلز اسی طرح سے بیلڈ کر رہا ہے جیسے وہ ایک پراپر الیکٹڈ سی ایم ہے. اور دیکھیں ان کا یہ جو حکومتیں نگران بٹھائی گئی ہیں نا, یہ پاکستان کے اندر ایک پیغام ہے. پیغام یہ ہے کہ دیکھو اس ملک میں آئین بائن کچھ نہیں ہے, اس ملک میں قانون وانون کچھ نہیں ہے, اور اگر جو ہے آپ کے تعلقات طاقت والوں کے ساتھ ٹھیک ہیں اور آپ اگر جو ہے کیا کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ یس رکھتے ہیں, ان کی بات سنتے ہیں, تو آپ کو پنجاب پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کا سربراہ بنا دیا جائے گا اور آپ عیاشی کریں گے. اور یہ بھی نہیں ہے کہ جو آئین کے اندر ٹائم لکھا گیا 3 مہینے کا وہ نہیں, آپ جب تک چاہتے ہیں جیسا چاہتے ہیں وہ سب کچھ آپ کو ویسا ہی ملے گا. تو یہ تو ہے. اور دوسری جانب خبر سنیے, آپ کو شاید بجلی کے بل آئیں وہ بہت زیادہ ہوں تو آپ کو غصہ آئے, پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر آپ کو غصہ آئے, لیکن ذرا خبر سنیے. خبر یہ ہے کہ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے سرکاری افسران کو مفت بجلی سہولت ختم کرنے سے روک دیا ہے. یعنی جو آپ کے میرے پیسوں سے یہ جو سرکاری افسران ہیں ان کو وہ جو مفت بجلی کے یونٹس ملتے تھے جس پہ وہ انجوائے کرتے تھے اور آپ اور میں جو ہے وہ ٹیکس دیتے تھے, تو سب کے بیچ کی خبر یہ ہے کہ جناب فی الحال جو نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ انہوں نے ان کو روک دیا ہے. اور روکا اس بات سے ہے کہ دیکھیے آپ مفت بجلی استعمال کریں اور آپ کے جو پیسے ہیں جو آپ کا ٹیکس ہے وہ ظاہر ہے کہ یہ جو عام پاکستانی ہیں ان کی جیبوں سے لے لیں گے, تو آپ کو کیا ضرورت ہے سہولت بند کرنے کی. تو یہ اس وقت اپڈیٹس سے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.